बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अभी बातें सुनी जा रही हैं। कुछ बेहतरीन हमारे दोस्त अंकर जैसे समी इब्राहिम साहब हैं मोहतरम, और इमरान ख़ान साहब, इमरान रियाज साहब, और यार मकबूल और वक़ार मलिक साहब, ऐसे ही बेहतरीन हमारे एंकर हैं। अल्लाह ताला उनकी सहाफ़त को, अल्लाह ताला उनके दिलो दिमाग को इंसाफ और गुड सहाफ़त की तौफ़ीक दे। हमेशा हमारी दुआएं उनके साथ हैं। मसला ये है बिरादर कि अब देखें कि ये अदालतें हमारी क्या करनी। अदालतें, हम पूरा अदालतों पर भी वो कसूर न ठहराएं। ये कुछ जज हैं, कुछ इनमें जज हैं जैसे चीफ़ जस्टिस है। चीफ़ जस्टिस पूरे जजों के ऊपर एक मेंबर होता है, बड़ा है। उसको थोड़ा सा सोचना चाहिए, उसको अपने ज़र्फ़ को वसी करना चाहिए कि उसको अदालत, अवाम ने अपनी अदालत में बिठाया। उसके बाप की अदालत नहीं है, किसी जज के बाप की अदालत नहीं है, अवामी अदालत है। उसमें चीफ़ जस्टिस को बिठाया कि हक़ और सच और इंसाफ करो, ना कि एक जमात के लिए फ़ौरी रिलीफ़ और दूसरे गरीबों के लिए या दूसरी जमातों के लिए जिसके लिए बुग़्ज़ भरा हो उसके लिए कोई रिलीफ़ नहीं है। ये बड़े अफसोस और शर्मनाक बात है हमारी अदालतों की। मैं बार बार कहूँगा कि अदालतें होश का नाखून लें। अदालतों में बैठे बुग़्ज़ भरे जो जजेस हैं, बादी व नज़र, उनको होश का नाखून लेना होगा। ये अदालतें हैं, ये मजाक नहीं है। ये मुल्क के साथ मजाक मत बनाओ। देखा जामिया कराची में जो ये अभी हमला हुआ, इन्हीं 18 जमातों की वजह से हमले शुरू हो गए। तुम्हें मुदाखलत, जजों से पूछता हूँ, तुम्हें मुदाखलत और लेटर, वो जो अमेरिकन मुदाखलत साजिश, वो नज़र नहीं आई। उस पर कोई फौरी तौर पर रिलीफ या फौरी तौर पर सिमात का कोई मसला नहीं है, कोई प्रोग्राम नहीं है। लेकिन ये घटिया लोग आ गए हैं। एक घटिया औरत उठती है, दरख्वास्त देती है, मरियम नवाज़ औरंगज़ेब, तो उसकी फौरी सिमात शुरू। वज़ीर आज़म के 100 बंदे जो जिनमें अक्सरियत चोरों की है, अक्सरियत ज़मानत पर रिहा है, उनके लिए जहाज़ बोइंग चाहिए जी, 777 बोइंग चाहिए, वो जा रहा है। ये कम अज़ कम 40 से 50 करोड़ ख़र्चा होगा। जिस 40-50 करोड़ से सैकड़ों घर, बेरोज़गार और भूखे गरीबों मिस्कीनों के घर जो है न पलते हैं। इंसाफ की कुर्सी पे बैठने वाले जजेस थोड़ा सा दिमाग को इस ठंडे एयर कंडीशन से निकाल पर गर्मी पे लाकर इसको ज़रा थोड़ा सा गर्म करके, इसको ज़रा झंझोट के तेल से तिली लगा के ज़रा सोचो कि क्या कर रहे हो मुल्क के साथ, और मुल्क के साथ हो क्या रहा है। मैं फिर से कहूँगा, मेरा मुल्क है ये, किसी जज के अगर उनका मुल्क है तो बाइंसाफ हो जाएं। अगर वो चाहते हैं मेरी तरह कि मेरा मुल्क है, वो भी कहते हैं कि ये भी हमारा भी मुल्क है, तो इंसाफ करें मुल्क के साथ। किसी एक के लिए रिलीफ नहीं चलेगा इस मुल्क में, समझ गए। ये जामिया कराची में बम फटना शुरू हो गए, उससे पहले चैनिज़ को वो धासू डैम में उड़ाया गया। तुम्हें वो अज़ खुद नोटिस नज़र नहीं आ रहे आपको? इन लोगों के जो चोर रास्ते से, जो ज़मीर फ़िरोशी रास्ते से, जो मुनहरिफ लोटे, ख़रीद व फ़रोख्त, बैरूनी ख़त और बैरूनी डॉक्यूमेंट्स और बैरूनी जो मुदाखलत और साजिश है, उस पर कोई अज़ खुद नोटिस नहीं आया। बड़े अफसोस की बात है, बड़े अफसोस की बात है। इसका मकसद है तुम्हें इमरान ख़ान और PTI के लिए बुग़्ज़ भरा हुआ है, तो निकल जाओ, इस्तीफ़ा दो, इस्तीफ़ा दो, इस्तीफ़ा दो, निकल जाओ, छोड़ दो कुर्सी को। तुम्हारे बाप की कुर्सी नहीं है ये। चीफ जस्टिस लंबा कद लेके खड़ा हुआ है, जिसके लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया, कुल्लु तवीलुन अहमकुन इल्ला उमर। तुम उन अहमकों में से हो, तुम अहमक हो, तुम्हें फैसला करना नहीं आता, छोड़ दो इस कुर्सी को। तुम चीफ जस्टिस के काबिल नहीं हो, छोड़ दो इस कुर्सी को। और मैं एस्टेब्लिशमेंट्स को भी कहूँगा, जो भी इस वारदात में शामिल हैं, बैरूनी साजिश और अमेरिकन
امپورٹڈ حکومت کے ساتھ جو ملے ہوئے ہیں ان کو بھی کہتا ہوں چھوڑ دو یہ کرسی، چھوڑ دو بے غیرتو یہ کرسی، یہ عدالت عوام کی ہے اور تمہیں کل اس دنیا کو چھوڑنا ہے، اور حساب و کتاب کے لیے تمہیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی یہاں سے پکڑا جائے گا اور اس آگ میں پھینکے جاؤ گے جو آگ تمہیں شاید تمہارے سوچ اور ذہن میں بھی نہ ہو۔ ملک کے لیے تماشا بنا کے رکھ دیا ہے تم نے۔ وہ 100 آدمی جا رہا ہے ہمارے ملک کے خزانے کے پیسے لٹانے کے لیے عمرے پہ، بلی 100 چوہے کھا کے عمرہ پہ گئی، حج پہ گئی۔ شرم کرو، کچھ شرم کرو۔ یہ ملک کا ایک ایک پائی ضروری ہے، حج ضروری نہیں ہے۔ ملک کی عوام کا پیسہ ایک ایک پائی، عدالت پہ بیٹھے ہوئے کرو عدالت، انصاف بتاؤ نا ان کو کہ ملک کی عوام کا ایک ایک پائی ہم تمہارے عمروں پر فضول خرچہ نہیں کرنے دیں گے۔ بولو نا انصاف، کیوں نہیں بولتے ہو؟ یہاں انصاف تمہیں روکتا ہے؟ ججوں کو یہاں انصاف روکتا ہے؟ شرم کرو۔ کسی مولوی، کسی جج، کسی عوام کے کسی، چاہے میں ہوں، چاہے میری پارٹی ہے، چاہے ہمارا لیڈر عمران خان ہے، چاہے اس کو بھی آپ روک سکتے ہو کہ آپ عمرہ پر نہیں جا سکتے، یہ عوام کا پیسہ ہے۔ روکو نا، کیوں نہیں روکتے ہو؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ بوئنگ طیارے مانگتے ہیں اور وہ ان پر سومو نوٹس نہیں لیا جاتا، اور رات کے 12 بجے اور عدالتیں کھولی جاتی ہیں ان کے لیے۔ تمہیں شرم نہیں آتی؟ تیرے باپ کی عدالت ہے یہ، تیرے باپ کی عدالت ہے۔ میں کہتا ہوں، میں بھی کہتا ہوں، آج میں کہتا ہوں جو کاٹنا ہے میرا کاٹ لو۔ آج میں کہتا ہوں کہ تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ اگر تو نے انصاف کا بالا نہ کیا اور اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا، ہمارے دھرتی ماں کے ساتھ کھلواڑ کیا، اور اس ملک میں اگر خانہ جنگی ہوئی اور اس ملک میں اگر تباہی ہوئی، تو ججز سن لو، جو بھی ججز ہماری اس چیف جسٹس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور اس امپورٹڈ حکومت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ ان کو اس دھرتی پر بھی سزا ملے گی، آخرت میں بھی جہنم رسید کریں گے۔ اگر وہ سری لنکن مسافر بیچارہ ایسے مارا جا سکتا ہے تو تم آسمان سے نہیں اترے، تمہیں بھی ہم گھسیٹ کے ماریں گے۔ تم نے تماشا کر رکھا ہے اس ملک کے لیے، تم نے بربادی کا سبب بنا رکھا ہے ملک کے لیے۔ تمہیں نظر نہیں آ رہا، تیرے انصاف عقل سے اور آنکھوں میں نظر نہیں آ رہا۔ تم کاغذی کتے بنے ہوئے ہو، کاغذی پٹھو بنے ہوئے ہو، جو لیٹر باہر سے حکم آتا ہے وہی مانتے ہو۔ ہماری پاک سرزمین کے لیے دھبا اور بدماشی بن چکے ہو۔ تمہیں شرم آنی چاہیے۔ ہم تمہیں جج نہیں مانتے، جو ججز انصاف نہیں کریں گے انہیں ہم جج نہیں مانتے۔ وہ چھوڑ دیں ہماری عوامی عدالت۔ جو فوج چوکیدار ہے ہمارے ملک کی، وہ اگر بدماشی کرے گی، ہم ان کے لیے بھی یہی الفاظ کہیں گے کہ چھوڑ دیں۔ وہ اگر صحیح با انصاف چوکیداری نہیں کر سکتے، ہمارے ملک کی باغدار چھوڑ دیں۔ عوامی عدالت ہے، عوام فیصلے کرے گی۔ تم نے تماشا بنا رکھا ہے ایک جھوٹے اور چور گروپ کے لیے۔ پوچھا ہے ان سے، پوچھو، آج خود نوٹس پوچھو منحرف لوگوں سے کہ کیا عوام نے تمہیں اجازت دی ہے؟ پوچھو ان 18 پارٹیوں سے، ججز، چیف جسٹس بندال، پوچھو ان سے کہ کیا انہوں نے عوام سے پوچھا ہے، جا کے عوام سے ووٹ لیا ہے کہ عوام نے ان کو بولا ہے کہ تم سارے مل کے اکٹھے ہو کے ایک جماعت کو گرا دو؟ پوچھو۔ انصاف کرنے کے لیے بیٹھے ہو؟ مجھے بٹھاؤ، میں تمہیں انصاف کر کے دکھاتا ہوں۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔